अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाजरीन कहते हैं एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। जो भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है वो नुकसान देती है, और पीटीआई के साथ कुछ इसी तरह के मामला होने जा रहे हैं। उनका सोशल मीडिया ऐसे लगता है कि खान साहब के कंट्रोल से भी बाहर हो गया, खान साहब भी ब्लैकमेल हो रहे हैं उनके सोशल मीडिया से। और अब हालत ये होगी कि खान साहब कुछ करना चाहते हैं, सोशल मीडिया उनका कुछ कर रहा होता है। अगर वो सोशल मीडिया को रोकते हैं तो यही उनके खिलाफ शुरू हो जाएंगे। इस खतरे से शायद वो उसे रोक भी नहीं पा रहे। खान साहब अब बड़ी मिन्नतों और समाजतों पर आ चुके हैं। वो कहते हैं मुझे निकालो जेल से बाहर, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बज़ाहिर पीटीआई के हैं, वो शायद ऐसा नहीं चाहते। ये पूरी स्टोरी क्या है, खान साहब ऐसा क्या कर रहे हैं कि हम ये कहने पे मजबूर हो गए हैं कि खान साहब मिन्नतें कर रहे हैं, और ये बताएंगे आपको सारी स्टोरी डिटेल से जावेद चौधरी साहब। अच्छा, एक ना रशियन राइटर था दोस्तोयस्की, बड़ा मशहूर राइटर था, उसके नावल बहुत ज़्यादा मशहूर थे। और एक उसका नावल जो था ना, उसका नाम था इडियट। बहुत ही शानदार नावल, इतना शानदार नावल, बहुत इतना मोटा नावल है, बाकायदा सर फाड़ा जा सकता है उसको किसी के सर में मार के। लेकिन कमाल डिस्क्रिप्शन थी। उसके अंदर एक कैरेक्टर था, एपोलियत नाम था उसका। अब जो एपोलियत है वो टीबी का मरीज़ था और मरने वाला था, और डॉक्टर ने कह दिया कि तुम बस चंद दिनों के मेहमान हो। तो उसके साथ जब किसी के एक डायलॉग होता है किसी एक साथ, बल्कि जो मेन कैरेक्टर के साथ, तो वो ये कहता है, जो एपोलियत है वो मेन कैरेक्टर को कहता है प्रिंस मैशकन को कि देखो पास सुनो, तुम में और मुझ में एक फ़र्क है। उसने कहा क्या? कहता है मेरे पास बहुत कुछ है करने के लिए, बस मैं इस पूरी दुनिया को बदल सकता हूँ, मैं एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट बन सकता हूँ, मैं बहुत बड़ा म्यूजिशियन बन सकता हूँ, मैं इस मुल्क का सरबराह बन सकता हूँ, मैं इवन ज़ार को शिकस्त दे के ज़ार बन सकता हूँ, और मैं रशिया का आर्मी चीफ बन सकता हूँ, सब कुछ बन सकता हूँ। लेकिन उसके बनने के लिए मेरे पास ज़िंदगी होनी चाहिए, लेकिन मैं चंद दिनों का मेहमान हूँ। लिहाजा सारे ख्वाब जो हैं वो चकनाचूर हो जाएंगे क्योंकि मेरे पास लाइफ नहीं है। जबकि तुम अपने आप को इस वक्त मस्कीन समझ रहे हो, गरीब समझ रहे हो, तुम्हारा ख्याल ये तुम्हारे पास कुछ नहीं है, लेकिन तुम्हारे पास एक ऐसा असासा है जिसके ज़रिए तुम अपनी गुर्बत को तब्दील कर सकते हो, तुम अपनी बेचारगी को ख़त्म कर सकते हो, तुम हालात को बदल सकते हो, तुम पूरी दुनिया को बदल सकते हो। और वो जो हथियार है उसका नाम है ज़िंदगी। तुम्हारे पास ज़िंदगी है, मेरे पास ज़िंदगी। ये याद रखें कि अगर आप दुनिया में कुछ तब्दील करना चाहते हैं तो आपका ज़िंदा रहना, आपका आज़ाद रहना और आपका मैदान में रहना बड़ा ज़रूरी है। आप कितने बड़े क्रिकेटर क्यों ना हो, कितने शानदार खिलाड़ी क्यों ना हो, लेकिन अगर आप पेविलियन में बैठे हुए हैं और क्रीज से आउट हो गए हैं तो क्या फ़ायदा? फिर आप में और तमाशाई में कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि तमाशाई मज़ीद बेहतर हैं, को कम से कम तालियां बजा सकते हैं, ओए कर सकते हैं, खड़े होकर डांस कर सकते हैं। आप तो ये भी नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप करेंगे तो आपको बड़ा अफसोस होगा कि मैं दूसरे के लिए ताली बजा रहा हूँ। तो पेविलियन में बैठे हुए बंदे का कोई फ़ायदा नहीं है। और इमरान खान साहब जो है वो इतने बड़े क्रिकेटर हैं, इतने बड़े पॉलिटिशियन हैं, इतने बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, उनको इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना चाहिए। और मुझे लगता है कि अब वो चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे हैं। उनको अंदाज़ा हो गया है कि अगर मैंने हाथ पाँव ना मारा तो मैं 14 साल अंदर ही रहूँगा, क्योंकि बाहर हालात नहीं बदल रहे। अब देखें ना, ट्रंप ने अपना वक्त भेज दिया पाकिस्तान, और साथ साथ कल उनके जो वज़ीर ख़ारजा थे, उनका पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन आ गया। तो इस हद तक हालात ठीक हो गए हुए हैं। और वहाँ पे जो लॉबियस्ट हायर किए हुए थे, जो आतिफ खान वगैरह बाकी लोगों ने वहाँ पे कैंपेन चले, उसको कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जो विल्सन का जो बिल है उसका भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। उससे पहले एक रिकॉर्ड किस्म की करारदाद पास की है वहाँ कांग्रेस ने, उसका क्या फ़ायदा? कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। इमरान खान साहब जो हैं वो इस चीज़ को अब अंडरस्टैंड कर चुके हैं, ये रियलिटी जो मान गया। और साथ साथ बुशरा बीबी इस हकीकत से वाकफ़ हो चुकी हैं कि अगर फ़र्ज़ करें कि आपने पॉलिटिक्स करनी है तो आपका जेल से बाहर आना ज़रूरी है। अगर आपने मुल्क को तब्दील करना है, अगर आपने लोगों को अपने साथ लेकर चलना है, अगर आपने इसराइल की जंग जीतनी है, अगर आपने आलम इस्लाम को इकट्ठा करना है, अगर आप आलम इस्लाम के सबसे बड़े लीडर बनना चाहते हैं, तो आपका जेल से बाहर आना ज़रूरी है। अब मुझे लगता है कि इमरान खान साहब इस हकीकत से वाकफ़ हो चुके हैं। लेकिन अब यहाँ पे ना वो अपनी ही क्रिएशन के विक्टिम बन चुके हैं, और उस क्रिएशन का नाम है सोशल मीडिया, और उस क्रिएशन का नाम है यूट्यूबर्स। अब ये वो लोग हैं जो आर्मी ने एस्टैब्लिश करके इनको दिए थे, और उनको फाइलें दिखाई जाती थी, फिर टेलीविजन चैनल्स को कहा जाता था, फिर ये वहाँ पे हर किस्म का बकवास करते थे और उसके ऊपर ताली बजती थी। फिर सोशल मीडिया जो था वो कहीं से कहीं ले जाता था उन चीज़ों को। और मैं इन सबको साबिक सहाफ़ी कहता हूँ, ये ज़हन में रखें, ये साबिक सहाफ़ी हैं सारे के सारे, क्योंकि ये सारे पेविलियन में चले गए, ये आउट हो गए, ये रिटायर्ड नहीं, साबिक। ठीक है। और ये अब पेविलियन में बैठे हुए हैं और वहाँ पे बैठ कर तालियां बजाई जा रहे हैं। तो अब उसके बाद यूट्यूबर के तौर पे डेवलप किया, फिर सोशल मीडिया टीम जो डेवलप करके दी इमरान खान साहब को, इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान साहब उसे नेक्स्ट स्टेज पे ले गए। उन्होंने अगर किसी जगह काम किया है तो सोशल मीडिया पे काम किया उन्होंने। अब सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं वो, दूसरे जो हैं यूट्यूबर्स, वो इन दोनों ने मिलकर मत मार दी पूरी पार्टी। इमरान खान की भी मत मार दी। और अगर इनको कंट्रोल ना किया, इमरान खान ने डिसोन ना किया इनको, आप यकीन करें ये सब लोग मिलकर इमरान खान को फांसी लगवा दें। ठीक है, ये उसको मौत तक ले जाएंगे कि आप हीरो हैं, आप बहुत बड़े आदमी हैं, आप सुकरात बने, जहर का प्याला पिएं ताकि अमत आप जिंदा रहें। भाई वो पॉलिटिशियन है, वो सुकरात नहीं है, वो फिलोसोफर नहीं है, उसे चीज़ों को बदलना है। सवाल यहाँ पे फिर बड़ा ये उठता है कि खान साहब डिसोन कर क्यों नहीं रहे जब उन्हें पता है उनके लिए खतरा बन। अब मसला ये है कि जिस दिन डिसोन करेंगे ना, ये सब लोग इमरान खान के खिलाफ शुरू कर देंगे, ये उसके ऊपर तोपें दागना शुरू कर देंगे कि देखें इस आदमी के लिए हमने जेलें बर्दाश्त की, देखें इस आदमी के लिए हम मुल्क से बाहर बैठे हैं, गो हम वहाँ पे करोड़ों रुपए कमा रहे हैं लेकिन मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, और इस आदमी के लिए देखें हमने अपने बच्चे गवा दिए, इस आदमी की वजह से इतने लोग मर गए और अब ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिल गए। तो ये अब इमरान खान साहब खुद खौफज़दा इनसे, और इनकी पूरी पार्टी खौफज़दा इनसे। अब देखें ना कि इनकी पार्टी को ड्राइव कौन कर रहे हैं, वो लोग ड्राइव कर रहे हैं जो पाकिस्तान से भागे हुए हैं, जो यहाँ ग्राउंड छोड़ के बाहर भाग गए और इनकी उंगलियों पर चोटें लगी और उसको उस चोट की बुनियाद पर अपना को शहीद करना।
اس میں سے کوئی شہید جمہوریت ہے, اس میں کوئی شہید پاکستان ہے, ان میں سے کوئی شہید عمران خان ہے, ان میں سے کوئی شہید عالم اسلام ہے, اور یہ وہاں پہ بیٹھ کے نا مشورے دے رہے ہیں عمران خان کو. اور عمران چکی جو عمران خان پیس رہا ہے, گرمی عمران خان کو لگ رہی ہے, سردیاں اس نے بڑی عذاب میں گزاری ہوئی ہیں, بیگم صاحبہ کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں ہو رہی وہاں پہ, بیگم انہوں نے پکڑ کے جیل کے اندر رکھی ہوئی ہے, 14 سال ان کو قید ہوئی ہے, پارٹی جو تتر بتر ہو رہی ہے ان کی. تو یہ یوٹیوبرز کا کمال ہے, اور اس میں عمران خان صاحب کو میرا خیال ہے اب جا کے عقل آ گئی ہے, اور ان کو محسوس ہوتا ہے کہ ان کو باہر نکالنا چاہیے. لیکن یہاں پہ عمران خان سے ایک تیسری بڑی غلطی ہوئی ہے, اور اس غلطی نے عمران خان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. اور وہ تیسری غلطی یہ ہے کہ اس نے جان بوجھ کے جو لو آئی کیو لیول کے لوگ تھے وہ اپنے ساتھ رکھے, جتنے سمجھدار لوگ تھے ان سب کو سائڈ پہ کر دیا, ان سب کو فارغ کر دیا. مثلا شاہ محمود قریشی بہت سمجھدار آدمی, وہ اگر درمیان میں ہوتے انہوں نے بہت سارے معاملات ان کے طے کر لینے تھے. اور اس کے مقابلے میں یہ شیر افضل مروت جیسے لوگ جو ہے نا, جو وکلا ہیں, باقی سب لوگ, ان سب کو قریب لیا ہے. اب ان میں سے کوئی سمجھدار آدمی ایسا نہیں ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات سیٹل کر سکے, جو ٹمپریچر کو لو کر سکے. یہ سب لوگ کیا, ان کا کمال یہ ہے, دیکھیں ایک سائڈ پہ عمران خان پھنسا ہوا ہے, اور یہ بلوچستان میں جا کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ تقریریں کر دیتے ہیں وہاں پہ. تو بھائی وہ اپنے لیڈر کو دیکھو, اس کے باہر آنے کا انتظار کرو, اس کی کوشش کرو کہ باہر آئے. اس کو یہاں پہ چھوڑ کے نا, جب وہ سیٹلمنٹ ہونے لگی ہے امریکہ سے, وہ تنویر احمد کی مہربانی, اس نے بڑی ایفرٹ کی بیچارے نے, محمد عاطف کی بہت مہربانی, ڈاکٹر عاطف کی, اس نے کس حد تک گیا ہے. وہ ایک سمی, سردار سمی ہے, اس نے کتنی ایفرٹ کی. 3 لوگ وہ آ کے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کر کے پھر 3 ڈاکٹرز بھیجے باہر سے جو جنرل عاصم منیر کے خلاف کمپین کرتے رہے. یعنی اس لیول پہ آئے وہ کہ ہم کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم عمران خان کی گارنٹی دیتے ہیں, آپ ہمیں انوالو کریں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے, یہ نہیں بولے گا, آپ اسے رہا کریں. اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے مذاکرات ہونے شروع ہوئے, اور ان 6 لوگوں نے جنہوں نے اتنی بیچاروں نے قربانی دی, ان کی انہوں نے ٹرولنگ شروع کر دی, یعنی مت مار کے رکھ دی ان کے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ اتنا بڑا بزنس مین ہے, اس کا اتنا بڑا دل ہے, وہ اس نے نسٹ یونیورسٹی کو $9 ملین دیے, اس کو $9 ملین نسٹ یونیورسٹی کو اس نے دے گیا, اور امریکہ کے اندر وہ ویلفیئر کے اتنے کام کر رہا ہے. تو وہ شخص جو ہے وہ عمران خان کے لیے لابنگ کر رہا ہے یہاں پہ آ کے, باقاعدہ ہلال پاکستان اس کو ملا ہوا ہے. بڑا شاندار آدمی ہے, دیکھو اس نے ایک بزنس امپائر کھڑی کی ہے 30 سال میں امریکہ کے اندر, اور اس کی بڑی عزت ہے امریکہ کے اندر, امریکن اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی, اور وہ اتنی ایفرٹ کر رہا ہے, اور یہ سب اس کے خلاف ہوئے ہوئے ہیں. یعنی عقل کے یار ماتم کرنے کو دل کرتا ہے ان کا, وہ بھائی اس کو باہر نکلنے دیں. اب یہ اعظم سواتی صاحب نے جو قرآن مجید اٹھا کے کہا ہے, تو وہ میرا خیال ہے 2-3 پوائنٹس پہ بالکل سچ بول رہے ہیں کہ انہوں نے, عمران خان نے مجھے کہا کہ آپ کسی سے مشورہ نہ کرو, یعنی ان سے بات ہی نہ کرو, آپ کہیں معاملہ سیٹل کرو. اچھا, یہی چیز انہوں نے دوسرے لوگوں سے بھی کہی ہوئی, گنڈاپور کو بھی کہا ہوا ہے, بیرسٹر صاحب کو بھی کہا ہوا ہے, پھر انہوں نے گوہر خان کو بھی کہا ہوا تھا, گوہر خان نے بھی ٹرائی کی, اور اس کے بعد یہ جو امریکنز ہیں ان کو بھی انہوں نے استعمال کیا, امریکن پاکستانی. تو ہر جگہ پہ عمران خان کوشش کر رہا ہے, لیکن 2 یوٹیوبرز ان کا پیش نہیں جانے دے رہے. جو سوشل میڈیا کی ٹیم امریکہ میں بیٹھی ہوئی ہے وہ مت مارتی رہتی ہے ساری. اور اب پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آ جائے, اور اس میں بڑا ٹھیک کسی بندے نے کہا کہ عمر ایوب ہے, اور ساتھ ساتھ یہ سلمان اکرم راجہ ہے, کیونکہ ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی سب کی. ٹھیک ہے. تو یہ لوگ کہتے ہیں نہیں ڈٹا ہوا ہے عمران خان, سر کٹوا دے گا, لیکن وہ بھائی سر کٹوا کے سیاست کیسے کرے گا, مجھے یہ بتائیں. چوہے صاحب, یہ جو پلان تھا خان صاحب کا, یہ پہلے سے موجود تھا, کیونکہ کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جب سے تعیناتی ہوئی ہے جنرل عاصم منیر کی تب سے یہ کوششیں جاری تھیں, یا یہ ابھی کو چینج آئی ہے؟ پہلے عمران خان ویسے جب باہر تھا نا, یہ رو میں بہا ہوا تھا, یہ لوگ روز بیٹھ کے اس کے کان بھرتے تھے کہ آپ بڑے ہیں عمران خان صاحب, آپ اوور سائزڈ ہیں, پاکستان آپ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا, اسٹیبلشمنٹ آپ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی, بلکہ کو 8-10 اسلامی ملک اکٹھے کر کے آپ کو پریزیڈنٹ بنا دینا چاہیے اس کا. اور یہ اس چیز کے اوپر بڑا بلیو کرتا تھا کہ میں بہت, اور دوسرا بش بھی کہ غیبی طاقت ہمارے پاس ہے. تو اس چکر میں پڑا ہوا تھا اس وقت, یہ جنرلی یہ کمپین چلا رہا تھا. لیکن اس کے بعد یہ گرفتار ہو گیا تو شروع میں لوگ باہر نکلے. 9 مئی جیسا واقعہ بھی ہوگا. 9 مئی پہ میں نے کس دن پورا کریں گے کہ یہ 9 مئی میں ہوا کیا تھا, یہ جنرل فیض امیر صاحب کا کیسے, ایک جنرل یاسین تھے, ان دونوں کا کیسے ایک پروجیکٹ بنا تھا, اور کیا انہوں نے کیا, بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بعد جب عمران خان اندر گیا نا, تو آہستہ سال لگ گیا, اس کو پتہ چل گیا سارا, اور حقیقتوں کا اندازہ ہو گیا اس کو. جب حقیقتوں کا اندازہ ہو گیا, اب وہ معاملہ سیٹل کرنا چاہتا ہے. اور یہ جو یوٹیوبرز ہیں, سوشل میڈیا, یقین کریں مت مار کے رکھ دی انہوں نے سب کی. اور یہ سوال یہ ہے کہ آپ ہیں کون یار,